बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, शब बारात ये रात बहुत ज़्यादा अफजल और बरकतों वाली रात होती है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शब बारात की रात क्यों मनाई जाती है, इस रात में ऐसा क्या हुआ था, और साथ ही हम आपको वो कामों के बारे में बताएंगे जिन कामों को आपको शब बारात की रात में हरगिज़ नहीं करना है। अगर आप इन कामों को करते हैं तो इससे आप तबाह और बर्बाद हो जाएंगे, और साथ ही हम आपको वो काम भी बताएंगे जिसको करने से आप माला माल हो जाएंगे, आपकी ज़िंदगी ही बदल जाएगी। तो प्यारे दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक ज़रूर से देखते रहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो प्यारे दोस्तों, आइए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। प्यारे दोस्तों, शब बारात की रात शाबान की 15वीं तारीख को यानी कि शाबान की 15वीं रात को मनाई जाती है। शब बारात की रात में अल्लाह ताला अपने तमाम बंदों को बख्श देता है, और उन बंदों को जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी है उन बंदों को अल्लाह ताला जहन्नम से आज़ाद फरमा देता है। शब बारात का माना होता है शब यानी कि रात, और बारात का माना होता है आग से छुटकारा पाना, यानी कि शब बारात का माना होता है आग से छुटकारा पाने की रात। और इस रात में तमाम मुसलमान जहन्नम से छुटकारा पा जाते हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसे बदनसीब लोग भी हैं जो इस रात में बख्शे नहीं जाते, जैसा कि शराबी इंसान शब बारात की रात में बख्शा नहीं जाता, सूदखोर इंसान शब बारात की रात में बख्शा नहीं जाता, दूसरों का हक मारने वाला इंसान शब बारात की रात में बख्शा नहीं जाता, जिना करने वाला इंसान शब बारात की रात में बख्शा नहीं जाता, माँ बाप की नाफरमानी करने वाला इंसान शब बारात की रात में बख्शा नहीं जाता। इसी तरह से जादूगर भी शब बारात की रात में बख्शे नहीं जाते हैं। प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसे इंसान हैं जो शब बारात की रात में नहीं बख्शे जाते। अगर इन लोगों को चाहिए, अगर इनमें से कोई गुनाह कर रहे हैं तो शब बारात की रात आने से पहले ये अपने तमाम गुनाहों की सच्चे दिल से तौबा कर लें, और इस रात में अल्लाह ताला से अपनी मगफिरत और बख्शिश की दुआ करें। इंशाअल्लाह ताला ये भी बख्शे जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि शब बारात की रात में जो काम आपको नहीं करना है, उनमें से सबसे पहला काम तो ये है कि लोग शब बारात की रात में आतिशबाजी करते हैं। दोस्तों, खुद आप सोचें, ये रात आग से छुटकारा पाने की रात है, और आप अपना पैसा खर्च करके आग को खरीद करके लाते हैं और फिर आतिशबाजी करते हैं। आतिशबाजी करना इस्लाम में हराम है, और इस रात में तो हरगिज़ नहीं करनी चाहिए। अक्सर मुसलमान इस रात को आतिशबाजी की रात बनाकर रख देते हैं। दोस्तों, ये रात आतिशबाजी की रात नहीं बल्कि आग से छुटकारा पाने की रात है। और दूसरा काम, कुछ हमारे नौजवान ऐसे हैं जो इस रात में बाइक स्टंट करते हैं, गलियों में रोडों पे अपनी बाइक को दौड़ाते हैं और इधर उधर घूमते फिरते हैं। तो ऐसा भी आपको हरगिज़ नहीं करना है। और कुछ लोग हैं जो इस रात को, इस बाबरकत रात को अड्डेबाजियों में बातें करने में गुजार देते हैं और इस रात की फजीलत को हासिल नहीं करते। तो इन कामों को आपको हरगिज़ नहीं करना है। और इस रात में आपको ज़्यादा सोशल मीडिया पर मोबाइल वगैरह नहीं चलाना है, बल्कि इस रात में अल्लाह ताला की आपको इबादत करनी है। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं उन कामों के बारे में जिन कामों को आपको शब बारात की रात में करना है। पहला काम तो आपको ये करना है कि आपको 7 बैर की पत्ती ले लेनी है, और इन पत्तियों को
آپ کو پانی میں ڈال کر کے جوش مار لینا ہے، یعنی کہ پانی میں ڈال کر کے اس پانی کو ابال لینا ہے اور پھر اس کو اپنے نہانے والے پانی میں ملا کر کے شب برات کی رات میں اس پانی سے آپ کو نہا لینا ہے۔ اگر آپ ایسا شب برات کی رات میں کرتے ہیں تو اس سے آپ سارا سال جادو سے حفاظت میں رہیں گے، کوئی بھی بیماری آپ کو نہیں چھو پائے گی۔ اور دوسرا کام آپ کو یہ کرنا ہے کہ قبروں کی زیارت کرنی ہے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شب برات کی رات میں قبروں کی زیارت کیا کرتے تھے، ایسا کرنا سنت ہے۔ اس رات میں آپ کو نفلی عبادت کرنی ہے، نفل نماز پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، وظیفے پڑھیں، ورد کریں، درود پاک کو کثرت سے پڑھیں، جتنا زیادہ ہو سکے آپ کو اتنی نفل عبادت کرنی ہے۔ اور اس رات میں جو شخص دعا مانگتا ہے اس کی دعا رد نہیں کی جاتی، اس کی دعا قبول کر لی جاتی ہے۔ جو اپنی بخشش مانگتا ہے اس کی بخشش کر دی جاتی ہے۔ جو سوالی بن کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلاتا ہے اس کے سوال پورے کر دیے جاتے ہیں۔ دوستو، اس رات میں تمام مسلمانوں کو جہنم سے آزاد فرما دیا جاتا ہے، تو ہو سکے آپ جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ نفلی عبادت کریں۔ مرد حضرات مسجد وغیرہ میں بیٹھ کر کے نفلی عبادت کریں یا گھر میں بھی کر سکتے ہیں، اور عورتیں وغیرہ گھر میں ہی بیٹھ کر کے نفلی عبادت کریں۔ تو پیارے دوستو، آپ کو نفلی عبادت ضرور سے کرنی ہے، لیکن ہاں دوستو، بعض اوقات دیکھا گیا ہے کہ لوگ شب برات کی رات میں نفلی عبادت تو کرتے ہیں لیکن دن میں فرض نمازیں ادا نہیں کرتے۔ ایک بات آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو شخص شب برات کی رات میں عشاء کی نماز نہیں پڑھتا اور نفلی عبادت کرتا ہے تو اس کی نفل نماز قبول نہ ہوگی۔ تو آپ کو عشاء کی نماز پڑھنا ہے، بلکہ آپ کو پانچوں ٹائم کی نماز ہمیشہ پڑھتے رہنا ہے۔ تو پیارے دوستو، آپ کو ان کاموں کو ضرور سے کر لینا ہے۔ اب ہم آپ کو کچھ خاص باتیں بتاتے ہیں جو شب برات کی رات کی ہے۔ پیارے دوستو، شب برات کی رات میں اللہ تعالیٰ فرشتوں کو وہ لسٹ عطا فرماتا ہے۔ ان لسٹ میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ اس سال کون کون شخص حج کرے گا، یعنی کہ حج کرنے والوں کے نام اس شب برات کی رات میں لکھ دیے جاتے ہیں کہ اتنے لوگ اس سال حج کریں گے۔ اور اسی رات میں مرنے والوں کے نام کی لسٹ بھی اللہ تعالیٰ ملک الموت کو عطا فرما دیتا ہے، یعنی کہ کتنے لوگ کس وقت میں مریں گے اس کی لسٹ اللہ تعالیٰ ملک الموت کو عطا فرما دیتا ہے۔ تو اگر آپ کو اس سال حج کرنا ہے تو شب برات کی رات میں آپ دعا مانگیں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے نام کی لسٹ بھی اللہ تعالیٰ فرشتوں کو عطا فرما دے گا اور آپ بھی حج کر لیں گے۔ اور اگر آپ کو اپنی زندگی کی لمبی ہونے کی دعا کرنی ہے تو اس رات میں آپ اپنے ماں باپ کے، اپنے گھر والوں کے، اپنے رشتہ داروں کے لمبی زندگی ہونے کی دعا کریں۔ اس رات میں مانگی گئی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ تو پیارے دوستو، آپ ان باتوں پر عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی بخشش فرمائے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، آپ ثواب کی نیت سے، صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔